बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 20 जुलाई 2023 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम तक के अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी टूरिस्ट का शदीद गर्मी में साइकिल पर निजरान से रियाद का सफ़र। सऊदी टूरिस्ट तुर्की असीरी निजरान से रियाद तक का सफ़र साइकिल पर तय करने निकल पड़े। सबक वेबसाइट के मुताबिक तुर्की असीरी सऊदी अरब की कई कमिश्नरियों के 15 रोज़ा सफ़र पर 3 दिन पहले निजरान से रवाना हुए हैं। सऊदी मुहिम जो ने कहा कि निजरान से रियाद तक पहुंचने के लिए वो 1100 किलोमीटर से ज़्यादा का सफ़र तय करेंगे। इस दौरान वो सऊदी अरब के शहरों और कमिश्नरियों के बारे में करीब से मालूमात हासिल करेंगे। तुर्की असीरी ने कहा कि हम वतन साइकिल पर सफ़र करते हुए देखकर हमदर्दी का इजहार कर रहे हैं। उनका कहना था कि शदीद गर्मी में मेरा सफ़र जो है वो हैरान किए हुए हैं। असीरी का कहना है, लोगों को ये देखकर हैरत होती है कि मैं साइकिल के ज़रिए सफ़र कर रहा हूँ और उस पर खाने पीने का सामान, खैमा और कपड़े हैं। जियोलॉजिकल एजुकेशन म्यूज़ियम नायाब मादनियात, शहाबी पत्थर और चट्टानों का ख़जाना। किंग अब्दुल अजीज़ यूनिवर्सिटी में बनाए गए जियोलॉजिकल एजुकेशन म्यूज़ियम में सऊदी अरब और बैरून मुल्क से मिलने वाली मादनियात, शहाबी पत्थर और चट्टानों का ख़जाना है। अरब न्यूज़ के मुताबिक म्यूज़ियम जो 1977 में खोला गया, हज़ारों नायाब मादनी नमूने, चट्टानें, नक्शे फ़ज़ाई और मैदानी तस्वीरें और मुख्तलिफ साइंसी टेप्स जो हैं वो रखी हुई हैं। ये तुलबा और रिसर्चर्स के लिए कीमती वसाइल का घर है। जापान का पहला हाइड्रोजन टैंकर जद्दा बंदरगाह पहुंच गया। सऊदी वज़ीर तवानाई शहज़ाद अब्दुल अजीज़ बिन सलमान और वज़ीर सरमायाकारी इंजीनियर खालिद अल फाले ने जद्दा इस्लामी बंदरगाह पहुंचने वाले जापान के पहले हाइड्रोजन टैंकर का दौरा किया। वाज़ेह है कि ये दुनिया में सयाल हाइड्रोजन मुंतकिल करने वाला पहला बहरी टैंकर है। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक सविस्सो फ्रंटियर नामी हाइड्रोजन टैंकर जापान की कावासाकी कंपनी का है। शहज़ाद अब्दुल अजीज़ बिन सलमान ने हाइड्रोजन बरदार जहाज़ की तैयारी में इस्तेमाल होने वाली मुनफरद टेक्नोलॉजी का भी मुआयना किया। हरमैन ट्रेन तख़ीर पर कंपनी के मुसाफिरों से माजरत हर्जाना अदा किया जाएगा। हरमैन रेलवे इंतज़ामिया की जानब से मक्का मुकर्रमा से जद्दा एयरपोर्ट जाने वाली ट्रेन में तख़ीर होने पर मुसाफिरों को हर्जाना अदा किया जाएगा। रेलवे इंतज़ामिया ने टेक्निकल फॉल्ट की वजह से होने वाली तख़ीर पर मुसाफिरों से माजरत तलब करते हुए उन्हें मुकर्रर ज़वाबित के तहत हर्जाने की अदायगी के लिए राब्ता शुरू कर दिया है। अखबार 24 के मुताबिक मक्का से जद्दा जाने वाली शाह अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल जो एयरपोर्ट है, वहाँ से ट्रेन 15140 में होने वाली ताख़ीर की वजह से मुसाफिरों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा था। हरमैन ट्रेन इंतज़ामिया की जानब से मुसाफिरों को मुतबादिल ट्रेन फराहम की गई, लेकिन उसमें काफ़ी देर होगी तो मुसाफिरों ने इंतज़ामी अमूर के बारे में कंप्लेन की। इस हवाले से रेल सर्विस की इंतज़ामी अमूर की निगरान कंपनी की जानब से माजरत की गई और उन्हें हर्जाना अदा करने का कहा गया। कंपनी की जानब से जो मुतासरा मुसाफिर हैं उनको उनके मोबाइल फ़ोन पर रब्ता किया जा रहा है ताकि उन्हें हर्जाने की रकम भेजी जा सके। सऊदी टेली कम्युनिकेशन की जानब से नया फ़ीचर तख़य्युर कॉलर की शनाख्त ज़ाहिर की जाएगी। सऊदी टेली कम्युनिकेशन जो है उसकी जानब से मोबाइल नेटवर्क्स के कवानीन और ज़वाबत में नए फ़ीचर मुतारिफ़ करवाने की तैयारी हो रही है। कॉल करने वाले की शनाख्त या नंबर या कॉल रिसीव करने वाले के सेट पर जो है वो ज़ाहिर होगा। इब्तदाई मरहले का नफाज अक्टूबर से होगा। अखबार 24 ने सऊदी टेली कम्युनिकेशन कमीशन की जानब से जारी होने वाले बयान के हवाले से मज़ीद कहा कि शुरू की जाने वाली नई सर्विस को तख़य्युर यानी इंतखाब का जो है वह नाम दिया गया है। नई शुरू होने वाली सर्विस के ज़रिए किसी भी नेटवर्क से आने वाली कॉल के बारे में जो कॉल वसूल करने वाला है उसको पता चलेगा कि किस नंबर या इदारे से कॉल आई है। इब्तदाई तौर पर यह सर्विस लाजमी नहीं बल्कि ऑप्शनल होगी, जिसके तहत सरकारी या प्राइवेट इदारे ये सहूलत हासिल कर सकेंगे। टेली कम्युनिकेशन का मज़ीद कहना है कि सऊदी अरब में काम करने वाली तमाम कंपनियां इस नए फीचर को लॉन्च करने से पहले इसकी फ़नी बारीकियों का तफसीली तौर पर जायजा लें ताकि किसी किस्म की नुक्स या फ़नी खराबी ना हो। नए फीचर को मुकर्रर करदा स्टैंडर्ड GEN 002 के मुताबिक तैयार किया जाए और तमाम तकाज़ों को पूरा किया जाए। टेलीकॉम कंपनियां इस बात को भी उनको पाबंद बनाया गया है कि नए फीचर को लॉन्च करने से पहले तमाम तर नताइज से कमीशन को इतला दी जाए।
ٹیلی کمیونیکیشن نے موبائل یا لینڈ لائن سروس پرووائڈر کو اس بات کا بھی پابند کیا ہے کہ وہ اپنے نیٹ ورک کی سیکیورٹی کو مستحکم بنائیں اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ صارف کی لائن یا نمبر غیر متعلقہ شخص یا کسی اور کی جانب سے استعمال نہیں کیا جا سکے گا، یعنی جس نمبر سے کال کی جا رہی ہو وہ اسی ادارے کا ہی ہونا چاہیے۔ دوسری جانب کالنگ سیٹ تیار کرنے والے اداروں کو بھی اس بات کی ہدایت کی گئی ہے کہ وہ اپنے سیٹ میں متعلقہ فیچر کے پروگرام یا اپلیکیشن کا اضافہ کریں جس کے ذریعے کالر کی شناخت کال وصول کرنے والے کے سیٹ پر ظاہر ہو سکے۔ گاڑیوں کی موبائل ٹیکنیکل انسپیکشن سروس کیا ہے؟ سعودی اسٹینڈرڈ آرگنائزیشن نے سال رواں 2023 کے اختتام سے پہلے گاڑیوں کی موبائل ٹیکنیکل انسپیکشن سروس فراہم کرنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق نئی سروس سے مقامی شہریوں کو گاڑیوں کے سالانہ انسپیکشن سے پہلے استثنائی تجربے کا موقع ملے گا اور انہیں گاڑیوں کا کمپیوٹر کرانے میں سہولت ہوگی۔ سعودی اسٹینڈرڈ آرگنائزیشن کا کہنا ہے کہ سعودی عرب بھر میں موبائل ٹیکنیکل انسپیکشن کے 15 یونٹ قائم کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ اسٹینڈرڈ آرگنائزیشن کے مطابق ٹیکنیکل ٹیمیں گاڑیوں کی سلامتی کا مرکز اور ٹیکنیکل ٹیمیں آئندہ مرحلے میں ان اداروں میں کارروائی مکمل کرائیں گی جنہیں ٹیکنیکل انسپیکشن کی منظوری مل چکی ہے۔ سعودی عرب میں مقامی شیف کو مہارت کو فروغ دینے کا منصوبہ۔ سعودی کلنری آرٹس کے چیف جو ہیں وہ سعودی عرب میں شیفز کی مہارتوں کو فروغ دینے کے لیے ایک انیشیٹو کی مدد کریں گے۔ عرب نیوز کے مطابق کون یعنی تخلیق انکیوبیٹر پروگرام کا پہلا مرحلہ کلنری آرٹس کمیشن نے اس شعبے میں بہترین کارکردگی کو فروغ دینے کے لیے دسمبر میں شروع کیا تھا۔ خلیجی ملکوں میں رہنے والے ریکارڈ توڑ گرمی کا مقابلہ کیسے کر رہے ہیں؟ دنیا کے بہت سے ممالک میں بسنے والے ایک بار پھر جو ہے وہ گرمی کی جو شدید لہر ہے اس سے متاثر ہو رہے ہیں، اس کا مقابلہ کرنے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق مشرق وسطیٰ، یورپ اور امریکہ کی حکومتیں عوام کے لیے صحت سے متعلق ضروری ہدایات جاری کرنے، لوگوں کو گھر کے اندر رہنے اور پانی کی کمی سے بچنے کے مشورے دے رہی ہیں۔ ورلڈ میٹرولوجیکل آرگنائزیشن کی رپورٹ سمیت کئی حالیہ ریسرچ سے پتہ چلا ہے کہ 2023 اور 2027 کے درمیان کم سے کم ایک سال میں عالمی درجہ حرارت 1.5 سینٹی گریڈ سے زیادہ ہونے کا 66% امکان موجود ہے۔ سن منی سولر گروپ کے چیف مارکیٹنگ آفیسر اور یورپی یونین کے یورپین جو کلائمیٹ پیکٹ کے جو سفیر ہیں زولٹن رینڈس، انہوں نے بتایا ہے کہ یہ ہمارے سیارے کے ماحولیاتی نظام میں تباہ کن تبدیلیوں کو روکنے کے لیے پیرس ایگریمنٹ کے ذریعے جو بلائی حد ہے اس کی اہم علامت ہے۔ سائنسدانوں نے خبردار کیا ہے کہ زمین پر موسمیاتی جو تبدیلی ہے اس کی خاص حد پہلے ہی عبور ہو چکی ہے، جس میں سمندر کے ریکارڈ درجہ حرارت کی اطلاعات بھی شامل ہیں۔ ان کے مطابق یہ بات اس جانب اشارہ کرتی ہے کہ موسمی تبدیلیوں سے نمٹنے کی فوری ضرورت ہے اور اس کا حل تلاش کرنے کے لیے سائنس اور ٹیکنالوجی کے حوالے سے کردار ادا کیا جائے۔ نیٹ فلکس نے UAE میں پاسورڈ شیئرنگ پر پابندی لگا دی۔ UAE کے رہائشی جو ہے وہ آج سے نیٹ فلکس جو ہے اکاؤنٹ کے پاسورڈ شیئر نہیں کر سکیں گے کیونکہ اسٹریمنگ پلیٹ فارم نے UAE میں پاسورڈ شیئرنگ کی سہولت ختم کر دی ہے۔ خلیج ٹائمز نے رپورٹ کیا کہ آج سے UAE کے رہائشی اپنے گھروں کے باہر نیٹ فلکس پاسورڈ شیئر نہیں کر سکیں گے۔ اسٹریمنگ پلیٹ فارم کا پاسورڈ شیئرنگ جو ہے وہ کریک ڈاؤن باضابطہ طور پر UAE تک پہنچ چکا ہے۔ کسٹمر سروس کے نمائندے نے تصدیق کی ہے کہ یہ پابندی آج سے نافذ العمل ہے، جس کے تحت اب صرف ایک ہی گھر میں رہنے والے ممبر پاسورڈ شیئر کر سکتے ہیں اور ایک ہی اکاؤنٹ استعمال کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر اسے سڑک کے پار کسی گھر میں استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ پابندی پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے پلیٹ فارم میں وائی فائی نیٹ ورک اور ڈیوائسز کا IP ایڈریس نوٹ کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح انڈیا میں بھی نیٹ فلکس نے اعلان کیا ہے کہ پاسورڈ شیئرنگ جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے۔ اس پالیسی کی تعمیل کو یقینی بنانے کے لیے نیٹ فلکس ایسے کسٹمرز کو ای میل بھیج رہا ہے جو انڈیا میں اپنے گھر سے باہر کے لوگوں کے ساتھ اپنے اکاؤنٹ شیئر کر رہے ہیں۔ یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم۔